आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ काजी मुहिउद्दीन। खबरों के इस सिलसिले को शुरू करने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। बादलों की घन गरज, बिजलियों की कड़कड़ाहट और तेज हवाओं के साथ औरंगाबाद समेत मराठवाड़ा भर में बेमौसमी बरसात ने मचाया कहर। रबी की फसलों को पहुंचा नुकसान। औरंगाबाद डिवीजन में बिजली गिरने से एक शख्स की मौत, कई मवेशी भी हुए हलाक। जिला जालना के अंतरवाली सराटी में गुज़िश्ता दिनों एहतजाजियों पर किए गए लाठीचार्ज मामले पर अब हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने, एक दूसरे पर इल्जाम तराशियों का सिलसिला है जारी। हरकनी कक्ष और बैतुल खला की तामीर के लिए गड्ढे खोदते वक्त JCB के सबब टूट गए केबल वायर, बंद पड़ गए AMC दफ्तर के सभी खुफिया कैमरे। और पुलिस फैमिली वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से शहर में निकाला गया कैंडल मार्च। 26/11 मुंबई अटैक में शहीद होने वाले पुलिस जवानों को खिराज अकीदत पेश। खबरें तफसील से। महकमा मौसमियात के अंदाजे के मुताबिक औरंगाबाद समेत इलाक़े मराठवाड़ा में बादलों की घन गरज, बिजलियों की कड़कड़ाहट और तेज़ हवाओं के साथ बेमौसमी बरसात ने कहर बरपाया, जिसकी वजह से शहर में 3 मकामात पर दरख्त ज़मीन पर गिर पड़े। नशेबी इलाक़ों में मकानात में पानी दाखिल हो गया और फसलों को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुँचा है। वाज़ेह रहे कि 2 रोज़ कबल ही महकमा मौसमियात ने इशारा दिया था कि 25 नवंबर से रियासत महाराष्ट्र में मुख्तलिफ मकामात पर बेमौसम बारिश हो सकती है। इस मरतबा मुताल्लिका महकमे का अंदाज़ा दुरुस्त साबित हुआ और गुज़िश्ता सुबह ही से शहर औरंगाबाद समेत तमाम ताल्लुक़ात और दीगर अज़ला में आसमान पर बादल छा गए और मौसम में खुनकी पैदा हो गई। इसके बाद गुज़िश्ता शाम से चारों तरफ कहीं हल्की तो कहीं धुआंधार बारिश शुरू हो गई। बार बार बिजलियां कौंधने लगी और बादलों की घन गरज से तेज हवाओं के साथ बादल बरसने लगे। कई मकामात पर बिजलियां गिरने के सबब कुछ मवेशी हिलाक हो गए हैं। नशेबी इलाकों में सैलाब जैसी सूरत हाल पैदा हो गई। न्यू हनुमान नगर इलाके के मकानात में बारिश का पानी दाखिल हो गया, जिसकी वजह से खाने पीने का सामान ख़राब हो गया, कपड़े भीग गए और साकिनान की परेशानियों में इजाफा हुआ, जिस पर उन लोगों ने BJP के नायब सदर अशोक दामले से मदद तलब की। अशोक दामले ने रियासती वज़ीर अतुल सावे को फ़ोन किया और हालात से वाकिफ़ करवाया और उन्होंने म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर को इलाके में फौरी राहत फराहम करवाने की हिदायत दी, जिसके बाद एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत ने अशोक दामले से रब्ता कायम किया और हालात जानने के बाद फौरी तौर पर फायर अमले को वहां भिजवाया गया और फायर अमले ने मशीनों के ज़रिए मकानात में जमाशुदा पानी बाहर निकाला, जिसके बाद साकिनान ने राहत की सांस ली और रियासती वज़ीर अतुल सावे, अशोक दामले व म्यूनसिपल कमिश्नर का शुक्रिया अदा किया। गुज़िश्ता रोज़ औरंगाबाद ज़िले के देही मकामात पर भी तूफ़ानी बरसात हुई। बिजली गिर जाने के सबब तालुका फुलंबरी में कपास का एक बड़ा ज़ख़ीरा जलकर खाक हो गया, जबकि दीगर तालुकाजात में भी तेज़ बरसात के सबब फसलों को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुँचने की इत्तलात मिल रही हैं। शहर फुलंबरी समेत तालुका भर के मज़ाफ़ात में हुई शदीद बारिश से खेतों पर पानी फिर गया और कई नालों में तुग़यानी आ गई। इसी तरह मज़ाफ़ात धामन गांव में किसान नाना वाहुड़ के घर पर बिजली गिरने से घर का सारा साजो सामान और घर में जमा की गई कपास जल गई, जिसके सबब उनका भारी नुकसान हुआ। हालांकि किसान वाहुड़ 2 रोज़ से अपने अहले ख़ानदान के साथ औरंगाबाद आए हुए थे, जिसके सबब कोई अनहोनी होने से टल गई है। इसी तरह तालुका पैठन में भी दूर दराज हुई रात भर की इस बारिश से रबी की मुख्तलिफ फसलों, भाजी तरकारियों और प्याज की फसलों को नुकसान हुआ है। तालुके के ढोरकिन ज़राई सर्कल में 61 मिलीमीटर, लोहगांव मंडल में 48 मिलीमीटर और बेड़किन सर्कल में 68 मिलीमीटर बारिश का इंदराज किया गया, जबकि मज़ीद 2 रोज़ बारिश होने के क़ियास महकमा मौसमियात ने जताए हैं। इसी तरह तालुका खुल्दाबाद में भी दूर दराज इलाकों में बारिश हुई और फसलों को नुकसान पहुंचा है, जबकि कमोबेश 15 घंटे बिजली गुल रही है और साकिनान ने अंधेरे में रात बसर की, जबकि रात भर तेज व सुस्त रफ्तार में बारिश जारी रही। इस बारिश का तनासुब बाजार सौंगी सर्कल में 75 मिलीमीटर, सुल्तानपुर सर्कल में 65 और एलोरा सर्कल में 47 मिलीमीटर दर्ज किया गया। अंतरवाली सराटी में पेश आए लाठीचार्ज मामले में उद्धव ठाकरे और
शरद पवार ग्रुप के लोग जिम्मेदार हैं। ये इल्ज़ाम शिंदे ग्रुप के तर्जुमान वो एमएलए संजय शिरसाट ने लगाया। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता दिनों मराठा रिजर्वेशन के मुतालबे पर जिला जालना के मज़ाफ़ात अंतरवाली सराटी में एहतजाज करने वालों पर पुलिस की जानिब से लाठीचार्ज किया गया था, जिसके बाद पूरी रियासत में हालात कशीदा हो गए थे। अब इस मामले पर बरसर इख्तियार और अपोजिशन के दरमियान एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशियों का सिलसिला शुरू हो गया है। शिवसेना शिंदे ग्रुप के तर्जुमान व एमएलए संजय शिरसाट ने इस मामले के लिए उद्धव ठाकरे और शरद पवार ग्रुप को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि ये मामला सरमाई इजलास में उठाया जाएगा और खातियों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया जाएगा। महाराष्ट्र एकीकडे प्रगतीच्या दिशेने चाललाय, प्रगतीची वाटचाल करतोय, त्यावेळेला ज्यांनी अनेक वर्ष जाती जातीमध्ये तेढ निर्माण करायचा प्रयत्न केला त्यांनीच ही दंगल घडवली, म्हणून त्यांच्यावर कारवाई ही झाली पाहिजे। आणि या संदर्भामध्ये या अधिवेशनामध्ये जोरकसपणे आम्ही आवाज उठवणार आहोत। काही युवा नेते आहेत जे त्यांची सभा पूर्वी होती म्हणून ते जालन्याच्या गेस्ट हाऊसमध्ये बसले होते, त्याच पक्षाचे एक माजी मंत्री तिथं होते आणि त्यांनी केलेला तो सगळा डाव होता। ते आता सर्व स्पष्ट होत चाललेलं चित्र स्पष्ट होत चाललेलं आहे, पोलीस तपासामध्ये आलेलं आहे आणि म्हणून अंतरवलीमध्ये घडलेली घटना ही गुंडाकरवी केलेली दंगल, याला जे जबाबदार आहेत त्यांच्यावर कारवाई झाली पाहिजे, हे माझं स्पष्ट मत आहे। आणि या मताला मी एकदम बेछूट असा आरोप करत नाही, तर त्याची वस्तुस्थिती मी पुन्हा सांगतो की तो 7-8 मिनिटाचा असलेला व्हिडिओ आजही पोलिसाकडे आलेला आहे। म्हणजे उद्धव ठाकरे गटाचे लोक आणि राष्ट्रवादी शरद पवार गटाचे लोक हे यात निश्चित दोघे गटाचे लोक त्याच्यामध्ये आहेत, पण पोलीस तपास करतायत म्हणून मी त्यांची नावं आता सांगत नाही, पण हे दोन्ही गटाच्या लोकांनी घडवलेली ती दंगल आहे। जबकि उद्धव ठाकरे ग्रुप के एमएलसी विधान परिषद के अपोजिशन लीडर अंबादास दानवे ने संजय शिरसाट के इल्जाम का जवाब देते हुए कहा है कि इसकी वजाहत होनी चाहिए कि वहां लाठीचार्ज का हुक्म किसने दिया था। इसी तरह लाठीचार्ज मामले की पादाश में जालना के एसपी का ट्रांसफर कर दिए जाने पर एक वजीर ने इसी तबादले पर रोक लगाने से मुताल्लिक हुकूमत को मकतूब क्यों रवाना किया था। मला स्वतः सगळ्यात आधी लाठीचार्ज करायचा आदेश कोणी दिला हे समोर आलं पाहिजे। लाठीमार कोणी करायला सांगितलं होता? मराठा समाजाचं आंदोलन चालू असताना त्याच्यावर लाठीमार कोणी केला? पोलिसांनी गोळ्या कोणी मारल्या? याचं उत्तर काय येत नाही अजून। त्याचं समर्थन कोण करतं? संजय शिरसाट ज्या पक्षाचे त्या पक्षाचे मंत्री मुख्यमंत्र्याला पत्र देतात संबंधित एसपीची बदली थांबवावी, मग जबाबदार कोण आहे? याचा अर्थ तुम्ही त्या एसपीला प्रोत्साहन देताय मराठा समाजावर गोळ्या झाडायला। आपण मराठा समाजाला बदनाम करण्याचा प्रयत्न आपण केला जातो। बघा ना, तुमचेच लोक आहेत, कोण आहे तिथं आजूबाजूला? हे आंदोलन अशा पद्धतीनं जातीयवादाचं बीज रोवण्याचं काम तर भारतीय जनता पार्टी करते। बघा भारतीय जनता पार्टीच्या नेत्यांचे, फडणवीस साहेबांचे रोजचे स्टेटमेंट बघा कशा पद्धतीनं आज तुमच्या सरकारमधले मंत्री बोलतात, छगन भुजबळ म्हणतात रक्ताचे पाठ वाहतील, हे वाहतील, याचं समर्थन करता तुम्ही आणि मराठा समाजाला बदनाम करता। 4 लोक असतील फोटो सगळ्याबरोबर काढत असतात, अशा लोक म्हणतात ते काय उपाठाचे, शिवसेनेचे? शिवसेना असं काय? शिवसेना जे करेल ते समोर करेल, समोर करेल। शिवसैनिक घाबरणार नाही कोणाला। जेव्हा दंगल करायची गरज पडेल, काय करायचे, हातात शस्त्र घ्यायची गरज, त्या दिवशी शिवसैनिक हातात शस्त्रसुद्धा घेईल। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के सदर दरवाजे से मुत्तसिल अराजी पर हिरकनी कक्ष और बैतुल खला की तामीर के लिए गड्ढे खोदते वक्त जेसीबी की जद में आ जाने के सबब केबल वायर टूट गए, जिसकी वजह से म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के सभी खुफिया कैमरे बंद हो गए हैं। हिरकनी कक्ष और बैतुल खला की तामीर के इस काम की गुज़िश्ता रोज़ इतवार के दिन शुरुआत की गई और यहाँ तामीर के लिए कॉलमों के गड्ढे खोदने जेसीबी का इस्तेमाल किया गया और सीसीटीवी कैमरों की मेन लाइन के वायर को धक्का लगने के सबब कैमरे बंद पड़ गए। बताया जाता है कि इस मुतालिक सिक्योरिटी के शोबे ने फिलफौर मुतालिक अफसरान को इत्तला भी कर दी थी, ताहम पीर के रोज़ तक कोई कार्रवाई न हुई और दफ्तर के कैमरे बंद ही रहे। यहाँ रहे कि इन दिनों दफ्तर के अहाते और इमारत में नए मीटिंग हॉल और कमिश्नर के चैम्बर के काम भी जारी हैं और इससे कबल पिछले कुछ अरसे यहाँ दफ्तर से केबल व दीगर अशिया की चोरी के वाक़यात भी रूनुमा हुए थे और अब फिर से कैमरे बंद होने का फ़ायदा चोर उचक्के उठा सकते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि फौरी सीसीटीवी कैमरे दुरुस्त करवाए जाएं। 26/11 मुंबई अटैक में शहीद होने वाले पुलिस अफसरान व जवानों को खिराज अक़ीदत पेश करने पुलिस फैमिली वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से शहर में कैंडल मार्च निकाला गया।
واضح رہے کہ آج سے کچھ سال قبل 26 نومبر کی شام ممبئی میں دہشت گردوں نے حملہ کر دیا تھا، جن کا مقابلہ کرتے ہوئے پولیس ڈپارٹمنٹ کے اعلیٰ آفیسر سمیت کئی جوان بھی شہید ہو گئے تھے۔ انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے پولیس فیملی ویلفیئر ایسوسی ایشن کی جانب سے گزشتہ شام کینڈل مارچ نکالا گیا اور جیسوال ہال سے ٹی وی سینٹر چوک تک کا علاقہ ویر جوان تجھے سلام کے نعروں سے گونج رہا تھا۔ اس کینڈل مارچ میں طلباء و طالبات کے علاوہ شہریان بھی بڑی تعداد میں شامل ہوئے۔ اس مارچ کو کامیاب بنانے میں اے ایم سی کے اکاؤنٹ آفیسر سنجے پوار، ریٹائرڈ پولیس انسپکٹر اشوک گنگاؤ نے، ریٹائرڈ اے ایس آئی بھاؤراؤ گوپھنے، چندرکلا پوار، پروفیسر ڈاکٹر میناکشی مولیا، پروگرام کے آرگنائزر دیپک گوپھنے، پولیس فیملی ویلفیئر ایسوسی ایشن کے ڈائریکٹر سمیت ڈوکے، انکش مڑے، انکش بورکر، نونات راٹھوڑ، نیانیشور کولتے، چنی لال راٹھوڑ، راہل سرودے اور دیگر نے اہم رول ادا کیا۔ جماعت اسلامی ہند یوتھ ونگ اورنگ آباد کی جانب سے 28 نومبر بروز منگل شب 8:30 بجے مولانا آزاد ریسرچ سینٹر میں فلسطینی مسلمان استقامت کی مثال کے عنوان پر ایک اجتماع منعقد کیا جا رہا ہے۔ آرگنائزرز نے اس اجتماع میں کثیر تعداد میں شرکت کرنے کی اپیل شہریان سے کی ہے۔ جماعت اسلامی ہند یوتھ ونگ اورنگ آباد کے مقامی صدر سلمان پٹھان یار خان نے ایم سی این کو بتلایا کہ غزہ پر اسرائیل کی بربریت کے خلاف گرو انڈیا بائیکاٹ اسرائیل نامی مہم شروع کی گئی ہے، جس کے تحت شہر میں کارنر میٹنگز، ڈور ٹو ڈور ملاقاتیں اور فیلڈ ورک جاری ہے۔ اسی ضمن میں ایک اجتماع فلسطینی مسلمان استقامت کی مثال کے عنوان سے مولانا آزاد ریسرچ سینٹر میں 28 نومبر بروز منگل شب 8:30 بجے منعقد کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے شہریان سے اپیل کی ہے کہ اس پروگرام میں کثیر تعداد میں شرکت کر کے فلسطینی مسلمانوں کے ساتھ اپنی حمیت کا ثبوت دیں۔ السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے جو ظلم کر رہا ہے فلسطین کے اوپر، تو اس میں ہم لوگ ہندوستان میں رہ کے کیا کر سکتے ہیں، تو ہم یوتھ ونگ نے الحمدللہ ایک کیمپین رن کری ہے۔ پچھلے گزشتہ 10 دنوں سے ہم لوگ ڈور ٹو ڈور جو ہے تو اسٹیکرز لگا رہے ہیں، جس میں یوتھ ونگ نے تقریباً 90 کالونیز میں 20,000 اسٹیکرز لگائی الحمدللہ۔ اور اسی کا ہم ایک کنکلوڈنگ پروگرام جو ہے تو مولانا آزاد ریسرچ سینٹر میں لینے جا رہے ہیں آنے والی 28 تاریخ کو ٹیوزڈے شام میں 8:30 بجے۔ اس پروگرام میں جو ہے جناب جاہد مکرم صدیقی صاحب، جناب شیخ امتیاز صاحب اور یوتھ ونگ کے اسٹیٹ پریسیڈنٹ عمر خان صاحب جو ہے تو خطاب کریں گے۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اس پروگرام میں آئیں اور اس کو کامیاب بنائیں۔ عیاں رہے کہ یہ انٹرویو گزشتہ 24 نومبر کو لیے گئے تھے۔ نتائج کے اعلان سے متعلق اے ایم سی کے شعبہ تعلیم سے رابطہ کیا گیا تو پتہ چلا کہ ابھی فہرست ہی کو حتمی شکل نہیں دی جا سکی ہے۔ اس فہرست کے طے کیے جانے کے بعد آخری نتائج ظاہر کیے جائیں گے۔ واضح ہو کہ شہر میں کارپوریشن کے سی بی ایس ای اسکولوں میں آرٹس، گیت، سنگیت و کھیل کے لیے کانٹریکٹ طرز پر اساتذہ کی بھرتی کے احکام ایڈمنسٹریٹر جی شری کانت نے دیے تھے، جس کے نتیجے میں یہ انٹرویوز لیے گئے ہیں، جس میں کم و بیش 300 امیدواروں نے حاضری لگائی تھی۔ اب 4 روز گزر جانے کے بعد بھی متعلقہ امیدواروں کو نتائج کا انتظار ہے اور انہوں نے جلد از جلد تقرری یا انتخاب کے نتائج ظاہر کرنے کا مطالبہ میونسپل انتظامیہ سے کیا ہے۔ سنجے نگر کے وٹھل رکمائی مندر میں متعلقہ سپتاہ سمیتی اور ایک خانگی اسپتال کے اشتراک سے طبی جانچ کا یہ کیمپ منعقد کیا گیا۔ اس کیمپ سے بڑی تعداد میں عقیدت مندوں اور ساکنان نے فیض اٹھایا۔ اس کیمپ میں مذکورہ اسپتال کی ٹیم اور سپتاہ سمیتی کے اہلکاران نے خدمات پیش کیں، جبکہ اس موقع پر سمیتی کے صدر گنیش کلکرنی، تشار گوساوی، نتن سانگڑے، سومناتھ دھائیگڑے، ببن شیلار، ایشور ٹھاکر اور چیتن بوبڑے موجود تھے۔ نتن سانگڑے نے کیمپ کی کامیابی کے لیے انتھک جدوجہد کی اور تعاون پیش کیا۔ یہ اطلاع ضلع کے معدنی ذخائر کے شعبے سے موصول ہوئی ہے۔ ان ریت کے ڈپو میں ڈاگ پیپل گاؤں، برہم گاؤں اور گیورائی گنگی کے ڈپو شامل ہیں
اور یہاں جلد ہی شعبہ ماحولیات کی سمیتی کی منظوری کے بعد ریت کی کھدائی و نکاس شروع ہوگا اور شہریان کو سستے داموں ریت فراہم کی جائے گی۔ ضلع میں 13 ریت کے خطوں میں 6 ریت ڈپو کھولے جائیں گے اور منظورہ ریت خطوں سے 70,968 براس یعنی 3,20,121 میٹرک ٹن ریت حاصل ہوگی۔ اس طرح کا خلاصہ بھی متعلقہ انتظامیہ نے کیا ہے۔ بسمت سے ہنگولی کی سمت دوڑ رہی پونے امراوتی سپر فاسٹ ٹرین سے دوپہر 2 بجے کے قریب یہ حادثہ مضافات سمگا کے علاقے میں کیادو ندی کے پل کے سامنے پیش آیا، جس میں کم و بیش 30 سال کی عمر کا ایک انجان شخص ٹرین سے کچل کر فوت ہو گیا۔ پونے امراوتی سپر فاسٹ تو گزر گئی، تاہم اس کے بعد بھی کم و بیش گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بیت گیا، تب بھی ریلوے پولیس موقع واردات پر نہ پہنچی تھی اور پھر مرے پر 100 درے کے مصداق مزید 2 گاڑیاں ممبئی ناندیڑ اور کاچیگوڑا اکولا انٹرسٹی ریل کی پٹریوں کے بیچ پڑی اس لاش پر سے دندناتی گزر گئیں، تب بھی لاش وہیں پڑی دیکھی گئی۔ محروس ملزمین کے نام اجے رگڑے اور ولاس جادھو بتائے جا رہے ہیں۔ پولیس ذرائع کے مطابق اجے رگڑے پر قتل اور جان سے مارنے کی کوشش جیسے معاملات درج تھے اور کئی دنوں سے پولیس اسے تلاش کر رہی تھی۔ اسسٹنٹ پولیس کمشنر رنجیت پاٹل کو جیسے ہی خبر ملی تو وہ اجے رگڑے کو دبوچنے کے لیے عثمان پورہ پولیس کے ہمراہ شری نگر پہنچے اور اسے دھر دبوچا۔ ایک معاملے میں ثبوت نہ ہونے کے سبب اسے ضمانت مل گئی تھی، لیکن جان سے مارنے کے الزام پر وہ پنڈلک نگر پولیس کو وانٹیڈ ہی تھا۔ وہ جیسے ہی ضمانت پر رہا ہوا، پنڈلک نگر پولیس اسٹیشن کے انسپکٹر راجیش یادو، اے پی آئی شیش راؤ کھٹانے، ڈپٹی انسپکٹر کلیان شیرکے اور ان کے عملے نے اسے حراست میں لے لیا۔ بادلوں کی گھن گرج، بجلیوں کی کڑکڑاہٹ اور تیز ہواؤں کے ساتھ اورنگ آباد سمیت مراٹھواڑہ بھر میں بے موسمی برسات نے مچایا قہر، ربی کی فصلوں کو پہنچا نقصان۔ اورنگ آباد ڈویژن میں بجلی گرنے سے ایک شخص کی موت، کئی مویشی بھی ہوئے ہلاک۔ ضلع جالنہ کے انتروالی سراٹی میں گزشتہ دنوں احتجاجیوں پر کیے گئے لاٹھی چارج معاملے پر اب حکومت و اپوزیشن آمنے سامنے، ایک دوسرے پر الزام تراشیوں کا سلسلہ ہے جاری۔ ہرکنی ککش اور بیت الخلاء کی تعمیر کے لیے گڑھے کھودتے وقت JCB کے سبب ٹوٹ گئے کیبل وائر، بند پڑ گئے AMC دفتر کے سبھی خفیہ کیمرے۔ اور پولیس فیملی ویلفیئر ایسوسی ایشن کی جانب سے شہر میں نکالا گیا کینڈل مارچ، 26/11 ممبئی اٹیک میں شہید ہونے والے پولیس جوانوں کو خراج عقیدت پیش۔